इमरान खान साहब के बेटे अमेरिका पहुंच गए हैं। अलीमा खानम और इमरान खान में शदीद इख्तिलाफात सामने आ गए हैं। इमरान खान ने जेल में आप बीती सबके सामने खोल के रख दी है। क्या इमरान खान के बेटों को पाकिस्तान में लैंड करने दिया जाएगा? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं दी ओपिनियन और मैं आपका होस्ट अब्दुल्ला इजाज। ताज़ा तरीन खबरों और करंट अफेयर्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा। नाजरीन, इमरान खान साहब के हवाले से बहुत ही अहम खबरें आ रही हैं। एक तो इमरान खान साहब ने अपने बारे में ट्वीट किया है और पहली दफ़ा वो खुलकर सामने आए हैं और उन्होंने खुलकर बोला है कि जो सलूक उनके साथ जेल में किया जा रहा है, और उन्होंने अपनी पार्टी के हवाले से बहुत तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। इससे पहले हमेशा यही कहा जाता था कि ये सब प्रोपोगंडा किया जा रहा है यूट्यूबर्स की जानिब से और सोशल मीडिया की जानिब से, और या फिर हुकूमत की जानिब से प्रोपोगंडा किया जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दरारें डालने का। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जब तक इमरान खान साहब खुद किसी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार नहीं करते तब तक हम कैसे मान सकते हैं। लेकिन अभी इमरान खान साहब ने आज खुद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है कुछ पार्टी लीडरान पे और कुछ पार्टी के अहम ओहदेदारान पर। इसके साथ साथ जो इमरान खान साहब के बेटे हैं कासिम खान और सुलेमान खान, वो आजकल इंटरनेशनल पॉलिटिकल एरिना पे बहुत ज़्यादा लाइमलाइट हुए हैं। और जैसा कि वो पाकिस्तान आने का ऐलान कर चुके हैं, अपने वालिद की रिहाई के लिए एक तहरीक का ऐलान कर चुके हैं। तो इस सिलसिले में उनका एक पहला जो प्री टूर था वो तय हुआ था। वो अमेरिका जाएंगे, वहाँ पर वहाँ की जो लॉबी है उससे बातें करेंगे और एक इंटरनेशनल प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश करेंगे और एक ऐसा सिचुएशन क्रिएट करेंगे जो उनके लिए सूटेबल हो कि वो पाकिस्तान में आते हैं तो उनको कोई फेवर मिल सके इंटरनेशनल जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी जानिब से। इस सिलसिले में वो अब अमेरिका पहुंच गए हैं और उन्होंने वहां पर मुलाकातें भी शुरू कर दी हैं। उनकी जो पहली मुलाकात और बड़ी मुलाकात हुई है वो रिचर्ड गर्नेल, जो कि स्पेशल प्रेसिडेंशियल एनवॉय फॉर स्पेशल मिशंस हैं। रिचर्ड गर्नेल के नाम से आप सब वाकिफ हैं। जब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने हलफ उठाया था तो उसके बाद बहुत ज्यादा एक्टिव थे ट्विटर के ऊपर और एक्स के ऊपर, और वहां पर वो बहुत ज्यादा सपोर्ट का जाहिर करते थे इमरान खान साहब से मुतल्लिक, और उन्होंने बहुत सारे ऐसे ट्वीट्स किए थे जो फेवर कर रहे थे इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन फिर उसके बाद उनका वो जब उन्होंने अपना ओहदा संभाला तो उसके बाद उनका ट्विटर अकाउंट खामोश हो गया और फिर गायब हो गए और उनके बारे में कोई भी ऐसा ट्वीट नहीं आया। तो अब अचानक वो दोबारा नमूदार हुए हैं और उनकी मुलाकात हुई है कासिम खान और सुलेमान खान से। और इस मुलाकात, ये सिर्फ मुलाकात नहीं हुई, इसके साथ साथ उन्होंने एक ट्वीट भी किया है और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने कासिम और सुलेमान की अपने साथ तस्वीर शेयर की है और साथ उन्होंने लिखा है कि तुम अकेले नहीं हो और हम तुम्हारे साथ हैं, और जितने भी लोग पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन का शिकार हैं पूरी दुनिया में तो हम उसके साथ हैं और हम तुम्हारी मदद करेंगे। ये बहुत बड़ी मुलाकात है क्योंकि रिचर्ड गर्नेल जो कि ट्रंप के एनवॉय हैं और खासी जो ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन पर खासा असर और रसूख रखती हैं, तो उनसे मुलाकात करना एक अच्छी और खुश आइंद खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स के लिए। इसके साथ साथ कासिम और सुलेमान ने अपने कुछ जो कांग्रेस के मेंबरान हैं उनके साथ भी मुलाकातें की हैं और उनके सामने भी अपना मुकदमा रखा है जो भी वो पेश करना चाहते हैं अपने वालिद साहब के बारे में। अब वो पाकिस्तान कब आएंगे और वो पाकिस्तान अकेले आएंगे या किसी डेलीगेशन के साथ आएंगे, ये चंद सवालात हैं जो हमारी ऑडियंस के जहनों में भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स के जहन में भी हैं कि ये होने क्या जा रहा है। अगर देखा जाए तो अभी तक तो जो पहला प्लान था वो यही था कि अमेरिका जाएंगे, अमेरिका में जाकर एक अपना केस सेट करेंगे और उसके बाद कुछ मीडिया के साथ, बरतानवी मीडिया और इंटरनेशनल मीडिया के साथ वो पाकिस्तान आना चाहते हैं। अब यहाँ पे जो उनको सबसे पहला फेस करना पड़ेगा वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट का फेस करना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान की गवर्नमेंट क्या उनको आने देगी? क्या पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो बरतानवी हुकूमत है और बरतानवी एम्बेसी है उनसे बात करके उनको डिपोर्ट ना कर दे? और ये भी है कि जब वो पाकिस्तान में आएंगे तो फिर पाकिस्तान में जब वो एज अ गेस्ट आएंगे तो उनका रहन सहन, वो कहाँ जाएंगे, वो किससे मुलाकात करेंगे, वो किससे नहीं मिलेंगे, ये सारी चीज़ें पाकिस्तान की गवर्नमेंट तय करेगी। तो क्या वो तहरीक का माहौल बना भी पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे? क्योंकि ये भी खबरें चल रही हैं कि अगर वो आते भी हैं पाकिस्तान में तो और बहुत ज़्यादा प्रेशर भी क्रिएट हो जाता है और उनको डिपोर्ट नहीं किया जाता और पाकिस्तान में वो एंटर हो जाते हैं तो उनको इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पे उतारा जाएगा, वहाँ से उनको एम्बेसी में ही रखा जाएगा, उनको गेस्ट का रुतबा दे दिया जाएगा। उसके साथ साथ उनकी मुलाकात करवाई जाएगी इमरान खान साहब से। वो एक मुलाकात करनी चाहें, 2 मुलाकातें करनी चाहें, 3 मुलाकातें करनी चाहें,
جتنی ملاقاتیں کرنی چاہیے وہ ملاقاتیں کریں گے اور اس کے بعد ان کو واپس بھیج دیا جائے گا. یعنی کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی خواہش ہے کہ وہ سڑکوں پہ آئیں, ان کے ساتھ موب ملے اور وہ ایک سچویشن پیدا ہو جس کو ایک تحریک کو بوسٹ مل سکے, وہ تو بہت مشکل لگ رہا ہے, کیونکہ حکومت کبھی بھی یہ رسک نہیں لے گی. پاکستان تحریک انصاف تو چاہتی ہے کہ ان کو پشاور ایئرپورٹ پر لینڈ کروایا جائے, اور یہ فیکٹ بھی ہے کہ اگر وہ پشاور ایئرپورٹ یا لاہور ایئرپورٹ پر اوپنلی لینڈ کرتے ہیں تو لوگ اکٹھے ہو جائیں گے. وہ ایک مثال ہے نا, جیسے کہ کوئی نئی چیز ہوتی ہے تو اس کو دیکھنے کے لیے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو لوگ کہیں گے وہ جی عمران خان صاحب نے منڈے آگے نے ان کو دیکھ آتے ہیں. تو اس وجہ سے حکومت یہ رسک نہیں لے گی کہ صرف عمران خان صاحب کے بیٹوں کو دیکھنے کے لیے لوگ ایک موب اکٹھا ہو جائے گا, جو کہ حکومت کے لیے کافی فرسٹریشن کا شکار ہو سکتا ہے, کیونکہ ایک وقت میں تو پاکستان تحریک انصاف کو پولیٹیکلی طور پہ پورا پریس کیا ہوا ہے, کوئی ان کی موومنٹ چلنے نہیں دی جاتی, کوئی میڈیا کی اس طرح کی ریلی کوریج نہیں ہوتی. تو لہٰذا اگر اس طرح کی ایک انوائرمنٹ پیدا ہوگی احتجاج والی تو وہ کافی ڈسٹربنگ ہوگا گورنمنٹ کے لیے, لہٰذا وہ گورنمنٹ یہ رسک تو لے ہی نہیں گئی. اب دوسری خبر کی طرف آتے ہیں جو عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے آج ٹویٹ کروایا ہے, اور اس ٹویٹ میں وہ کہتے ہیں کہ جو میرے ساتھ بہت برا سلوک کیا جا رہا ہے, مجھے جو وضو کے لیے پانی دیا جاتا ہے اس میں بھی مٹی ہوتی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ میرے جو اخبار بھی بند کر لیا گیا ہے, اب ٹی وی بھی واپس لے لیا گیا ہے, اور میرے اور میری بیگم بشرا بی بی کے اوپر سختیاں بڑھا دی گئی ہیں. اور انہوں نے اپنی پارٹی قیادت سے بھی کافی تحفظات کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ جی صرف وہی مجھ سے ملنا آتا ہے جس کو اجازت ہوتی ہے, جس سے میں ملنا چاہتا ہوں اس سے مجھ سے نہیں ملنے دیا جاتا. تو یعنی کہ اب یہ بھی عمران خان صاحب کو پتہ چل چکا ہے کہ جو بریسٹر سیف صاحب روز آ جاتے ہیں یا پھر کچھ خاص لوگ ہیں جن کو اجازت مل جاتی ہے تو ان کو کسی خاص وجہ سے اجازت ملتی ہے, اور جن سے عمران خان صاحب ملنا چاہتے ہیں ان کو نہیں ملنے دیا جاتا. یہ عمران خان صاحب نے آج خود اس کا اظہار کیا ہے, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پہلے کہتی تھی کہ لو جی یہ تو انٹرنل پالیٹکس ہے پارٹی کے درمیان, اور عمران خان صاحب نے تو کبھی کسی کے اوپر تحفظات کا اظہار نہیں کیا, تو لہٰذا یہ بھی اظہار آج عمران خان صاحب نے کر دیا ہے. اس کے بعد جو دوسری چیز ہے وہ علیمہ خانم اور جو عمران خان صاحب ہیں ان کے درمیان بھی کچھ اختلافات نظر آ رہے ہیں, کیونکہ علیمہ خانم اب جو پاکستان تحریک انصاف کی جو فیوچر کی لیڈرشپ ہے اس کا اب عمران خان کی رہائی سے ہٹ کر توجہ اس پر چلا گیا کہ آگے یہ اس پارٹی کو لے کر کون چلے گا. تو اس سلسلے میں علیمہ خانم نے اپنے بیٹے کو بھی بلایا ہے اور وہ گھوم پھر رہے ہیں اور ان کو گرفتار بھی نہیں کیا جا رہا. تو یہ کافی زیادہ شک و شبہات ڈر میں ڈال رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے فالوورز کو کہ کیا علیمہ خان اب فیوچر لیڈر ہوں گی, یا پھر شاہ محمود قریشی صاحب جس طرح رہا ہوتے ہیں وہ لے کر چلیں گے, یا پھر موجودہ قیادت جو لائرز پر مشتمل ہے جس میں بیرسٹر گوہر صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں یہ لے کر چلیں گے. تو اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف میں جو اصل جو ان کا مقصد ہے وہ اقتدار حاصل کرنا ہے, کہ ایک دفعہ ہمیں پہلے پارٹی کا اقتدار ملے, پھر ایک بلائنڈ سپورٹ پیچھے ہے جو بلائنڈ فالوورز ہیں, کلٹ کا ووٹ ہے, عمران خان صاحب کے نام پر اگلے 10 سال ووٹ لیتے رہیں گے. تو یہ ووٹ تو اسٹیبلش ہے آلریڈی اور ایک پاپولر پارٹی ہے, تو بس ہمیں اب اس کی نا لیڈرشپ مل جائے. عمران خان صاحب اب مائنس عمران خان اب یہ ضرورت وقت ہے اور مائنس عمران خان کر دیا جائے, عمران خان جیل میں رہیں اور ہم سیاست کریں, مراد بھی حاصل کریں, حکومتیں بھی چلائیں اور پوزیشنز بھی لیں, اور پھر فالوورز میں جا کر جذباتی تقریریں بھی کریں, میڈیا کی کوریج بھی ملے. تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو یہ والی قیادت ہے جس میں عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان بھی شامل ہے, اور جو ان کی بہت قریبی ساتھی ہیں جن میں علی امین گنڈاپور صاحب, بیرسٹر سیف صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب, بیرسٹر گوہر صاحب, یہ سب بھی یہی چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل میں رہیں اور ہم اپنی پارٹی کے اوپر اقتدار کو طویل دیتے جائیں.